सदारती इलेक्शन से दो दिन पहले ऑपोजिशन की एक पोजीशन के लिए फिर कोशिश। नून लीग और पीपल्स पार्टी में आज हतमी मुशावरत का इम्कान। आखिरी वक्त तक मुतफिका उम्मीदवार के लिए बात करते रहेंगे। खुर्शीद शाह का अज़्म। मुस्लिम लीग के पास हम वोट मांगने भी गए, उनको वजाहत करने भी गए, खुर्शीद शाह साहब भी और मियाँ रजा रबानी साहब भी, और हम उनसे वोट मांगने, हम तो जेल जाने को भी तैयार थे मियाँ साहब के पास, लेकिन और हमें कोई इस पे बात नहीं है। नवाज शरीफ से वोट मांगने के लिए अजाला जाने को तैयार थे, रवायत चल पड़ी तो हर जमात को पीपल्स पार्टी से माफी मांगना पड़ेगी। फजल रहमान दस्तबरदार हो गए तो ऑपोजिशन इलेक्शन जीत जाएगी, कमर जमान कायरा का दावा। तहरीक इंसाफ के नामजद सदारती उम्मीदवार की इस्लामाबाद मेलोडी फूड स्ट्रीट आमद, शहरियों की आरिफ अलवी के साथ सेल्फी। बल्दियाती निजाम में तब्दीली के लिए टास्क फोर्स या कमेटी बनाने का इम्कान। वजीर आजम की जेर सदारत अहम इजलास आज होगा। 50 लाख मकानात की तामीर के लिए कल बैठक लगेगी। नए पाकिस्तान में किफायत शारी की जानिब एक और कदम। वजीर आजम हाउस की 102 लग्जरी गाड़ियां नीलामी के लिए तैयार, इश्तेहार दे दिया गया। विफाकी वजारतों को भी फहरिस्त बनाने का हुक्म। वजीर आजम ने प्लांट फॉर पाकिस्तान के नाम से शजरकारी मुहिम का आगाज कर दिया। पहले मरहले में 15 लाख पौधे लगाने का हदफ। तलबा, सियासतदानों, फोर्सेज, गैर मुल्की सफीरों की भी बढ़ चढ़ कर शिरकत। शहरी भी अपनी तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर करने लगे। अफगानिस्तान में नाकाम, अमरीका करने लगा बदनाम। पाकिस्तानी इमदाद रोकने का इकदाम। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में वाजिब उल अदा 30 करोड़ डॉलर रोकने का फैसला। इस्लामाबाद वॉशिंगटन की ख्वाहिशात पर पूरा नहीं उतरा। पेंटागन का फिर डू मोर का राग, दो कंपनीज पर भी पाबंदी लगा दी। शराब केस में पेशरफ्त, गिरफ्तार तीनों मुलजिमान 14 रोजा जुडिशियल रिमांड पर जेल मुंतकिल। डीआईजी साउथ की सरबराही में आला सतह की कमेटी कायम, एक हफ्ते में रिपोर्ट देने की पाबंद, नोटिफिकेशन जारी। NA 243 कराची के जिमनी इलेक्शन से पहले एमकेएम को बड़ा धचका। अली रजा आबिदी ने कयादत के नजरअंदाज किए जाने पर पार्टी छोड़ दी। इस्तीफा खालिद मकबूल सिद्दीकी को भेज दिया। सीट एक उम्मीदवार 4, रशीद गोडेल, आलमगीर खान, अशरफ कुरैशी और आफ्ताब सिद्दीकी के नाम शॉर्टलिस्ट। तहरीक इंसाफ का NA 243 कराची जिमनी इलेक्शन के लिए सर्वे कराने का फैसला। जिमनी इंतखाबात में समंदर पार पाकिस्तानियों की इंटरनेट वोटिंग में दिलचस्पी। पहले रोज 2000 से जायद तारकीन वतन की दरखास्तें, 1000 की रजिस्ट्रेशन मुकम्मल। हमने तो अपना स्टांस इसमें क्लैरिफाई किया था कि आरटीएस क्रैश नहीं हुआ। मुझे जिमनी इलेक्शन में नहीं पता कि यूज होगा कि नहीं यूज होगा। तमाम इल्जाम गलत, आरटीएस क्रैश नहीं हुआ।
चेयरमैन नादरा का फिर इकरार, शिनाख्ती कार्ड ना बनाने और ब्लॉक करने के मामले पर मुजाहिरीन से मुलाकात, मसाइल जल्द हल करने की यकीन दहानी। दुनिया न्यूज मदीना में महसूर पाकिस्तानियों की आवाज बना तो हुकाम को भी रहम आ गया। लाइसेंस की बहाली के बाद शाहीन एयरलाइंस की पहली फ्लाइट 216 मुसाफिर लेकर कराची पहुंच गई, दूसरी परवाज कुछ देर में लैंड करेगी। लाहौर डिफेंस में मॉडल की हलाकत, अनम तनोली का पोस्टमार्टम मुकम्मल, जिस्म पर तशद्दुद के निशानात नहीं पाए गए, मौत सांस बंद होने से हुई, वजीर इत्तला'आत फवाद चौधरी का नोटिस, रिपोर्ट तलब। सियालकोट में गोलियों की तड़तड़ाहट ने दफा 144 की धज्जियां उड़ा दी। बारात में लीगी ओहदेदार की हवाई फायरिंग, दुनिया न्यूज की खबर पर पुलिस का एक्शन, मुकदमा दर्ज, मुल्जिम की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई शुरू। लाहौर में एक और नन्ना फूल दरिंदगी की भेंट चढ़ गया, बच्चे का मुबैना ज्यादती के बाद कत्ल, वर्सा का बाबू साबू के करीब लाश सड़क पर रखकर इंतजार। गैरत के नाम पर एक और हव्वा की बेटी से जीने का हक छीन लिया गया, गुजरात के करीब कुंजाह में लेडी हेल्थ वर्कर कत्ल हो गई, बहनोई ने फायरिंग, पुलिस का मौका। इंसानी जानों से खेलने का मकरूह धंधा, चाकू से गाड़ियों के टायर काटने के वाकयात, दुनिया न्यूज की खबर पर आईजी मोटरवे का एक्शन, जोनल कमांडर से 48 घंटे में रिपोर्ट तलब कर ली। मुल्तान में शहरियों का फजाई आलूदगी के खिलाफ मुर्गा बनकर एहतजाज, सीमेंट बजरी प्लांट से निकलने वाले जहरीले धुएं को बंद करने का मुतालिबा। लैया में खसरे की वबा फैल गई, करोड़ लाल ईस्टन में एक माह के दौरान एक ही खानदान के चार बच्चे जांबहक, 6 तहसील अस्पताल में जेरे इलाज, वजीरे सेहत पंजाब का नोटिस, रिपोर्ट तलब। कराची के शहरी तफरी सहूलियात से महरूम, क्लिफ्टन का बाग इब्न कासम मरम्मत के नाम पर 2 साल से बंद, शहरियों का जल्द खोलने का मुतालिबा। करेंगे जैसा कि आपको बता रहे हैं, सिद्धार्थी इलेक्शन करीब हैं और ऑपोजिशन ऐसे में एक पोजीशन पर आने की कोशिशें कर रही है। नून लीग और पीपल्स पार्टी में आज मुशावरत की जाएगी, बताया जा रहा है कि फद्दुर रहमान आज शहबाज शरीफ जो कि नून लीग के सदर हैं उनसे मुलाकात करेगी, साथ ही साथ इस बात का भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि फद्दुर रहमान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से भी मुलाकात करेंगे। को बताएं कि कमर जमान कायरा कहते हैं कि नवाज शरीफ से वोट मांगने के लिए अडियाला जाने को भी तैयार थे, फद्दुर रहमान दस्तबरदार हो गए तो ऑपोजिशन इलेक्शन जीत जाएगी। इस मौके पर उन्होंने ये भी कहा कि अगर ये रिवायत चल पड़ी माफी मांगने वाली तो फिर हर जमात को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से माफी मांगना पड़ेगी। हमारा अपोजिशन का कोई इतिहाद है सच नहीं था और नहीं है, ये कोई MRD नहीं है, ये कोई ARD नहीं है, ये कोई
اس طرح کا الائنس نہیں ہے. ہم ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑے, کل لوکل پارٹیز ہوں گے پتہ نہیں, ہم پھر ایک دوسرے کے خلاف لڑے. اور اس میں یہ بھی توقع کی گئی اور کوشش کرنی چاہیے کہ اپوزیشن اکٹھی ہو تاکہ حکومت کو ایک ہم راہ راست پہ رکھنے میں کامیاب ہو سکے. چوہی صاحب کو پیپلز پارٹی نے نامزد کیا, ہم نے پرپوز کیا تھا. مسلم لیگ کے پاس ہم ووٹ مانگنے بھی گئے, ان کو وضاحت کرنے بھی گئے, خورشید شاہ صاحب بھی اور میاں رضا ربانی صاحب بھی, اور ہم ان سے ووٹ مانگنے, ہم تو جیل جانے کو بھی تیار تھے میاں صاحب کے پاس, لیکن اور ہمیں کوئی اس پہ باک نہیں ہے. سیاسی سفر کے اندر, سیاسی عمل کے اندر معافیاں نہیں مانگی جاتی, اور پیپلز پارٹی نے اپنی تاریخ میں کوئی ایسے گناہ نہیں کیے جس کی ہم کسی سے بھی معافیاں مانگے. بلکہ اگر معافیوں کا سلسلہ چلا اور ہم نے معافیاں طلب کی, یا یہ ایک نئی روایت معافی مانگنے کی اگر شروع کرنے کی بات کی گئی, تو پیپلز پارٹی سے تو ہر جماعت کو معافی مانگنی پڑے گی, پیپلز پارٹی سے تو ہر حکمران کو معافی مانگنی پڑے گی. اب آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف کے نامزد صدارتی امیدوار اسلام آباد فوڈ اسٹریٹ پہنچے, لوگوں نے عارف الوی کے ساتھ سیلفیز بھی بنائے. صدارتی انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں ڈاکٹر عارف الوی, اور وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے امیدوار ہیں. وہ آج اسلام آباد میں موجود ہیں اور اسلام آباد کی میروڈی فوڈ اسٹریٹ میں وہ پہنچے, جہاں پر لوگوں نے ان کے ساتھ سیلفیز بنائیں. اس موقع پر جو تصاویر انہوں نے بنوائی آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر, لوگ اس طرح سے ان کے ساتھ موجود ہیں اور وہ بھی عام لوگوں میں گھل مل گئے. صدارتی انتخاب کے سلسلے میں انہوں نے چاروں صوبوں کا دورہ کیا ہے اور اپنے ووٹ بھی مانگے ہیں. جو مختلف اراکین اسمبلی ہیں ان سے اپیل کی ہے کہ ان کو کامیاب کروایا جائے, جس کے بعد اب وہ اسلام آباد میں موجود ہیں. 4 ستمبر کو صدارتی انتخاب ہونا ہے, جس میں 3 امیدوار میدان میں ہیں. تحریک انصاف کے نامزد صدارتی امیدوار اسلام آباد پہنچے ہیں. آپ کو بتائیں کہ چیئرمین نادرا نے آر ٹی ایس کریش ہونے کے الزامات ایک بار پھر مسترد کر دیے ہیں. عثمان مبین نے شناختی کارڈ نہ بنانے اور بلاک کرنے کے معاملے پر پختون مظاہرین سے ملاقات کر کے مسائل جلد حل کرنے کی یقین دہانی کرا دی. دیکھیے لاہور سے زاہد عابد کی رپورٹ. قومی انتخابات میں آر ٹی ایس کریش نہیں ہوا تھا. چیئرمین نادرا نے سسٹم خرابی کے الزامات کی تردید کر دی. ضمنی الیکشن میں آر ٹی ایس کے استعمال بارے چیئرمین نادرا نے لا علمی ظاہر کر دی. کہتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کی ووٹنگ کے لیے نادرا نے سسٹم بنا دیا ہے. ہم نے تو اپنا سٹانس اس میں کلیریفائی کیا تھا کہ آر ٹی ایس کریش نہیں ہوا. مجھے ضمنی الیکشن میں نہیں پتا کہ یوز ہوگا کہ نہیں یوز ہوگا. نادرا ہیڈ آفس لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین نادرا عثمان یوسف مبین کا کہنا تھا کہ کچھ افغانی شناختی کارڈ کے حصول کے لیے پاکستانی شہری کو بھائی یا بہن ظاہر کرتے ہیں. خفیہ اطلاعات ملنے پر ان کے شناختی کارڈز بلاک کیے گئے. تاہم تمام کیسز کو دیکھ کر معاملے کا حل نکالیں گے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس نوعیت کے کیس کو کس طریقے سے ریزالو کرنا ہے, اور وہ ساری ہم ورکنگ کر کے وی ول سارٹ آف جو اس کا بیسٹ ریزولوشن نکلتا ہے ان کے لیے. چیئرمین نادرا نے لاہور میں پختون متاثرین سے مذاکرات کر کے مسائل جلد حل کرنے کی یقین دہانی کروائی. پختون افراد نے وزیر اعظم عمران خان کی لاہور آمد پر ان کی رہائش گاہ زمان پارک کے سامنے شناختی کارڈ نہ بنائے جانے پر احتجاج کیا تھا. وزیر اعظم کے نوٹس لینے پر چیئرمین نادرا لاہور پہنچے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ زاہد عابد, دنیا نیوز لاہور. ایک اور اہم معاملہ ہے, امریکہ نے پاکستان کی قربانیوں اور کامیابیوں کو فراموش کر دیا ہے. دہشت گردوں کے خلاف ٹھوس اقدامات نہ کرنے کا پرانا راگ الاپتے ہوئے پینٹاگون نے پاکستان کی 30 کروڑ ڈالر کی امداد روک دی ہے. یہ امداد کولیشن سپورٹ فنڈ کی مد میں واجب الادا تھی. امریکہ کی جانب سے روکی جانے والی امداد اب بڑھ کر 800 ملین ڈالر ہو گئی ہے. دہشت گردی کی جنگ میں پاکستان کی قربانیاں نظر انداز, امریکہ کی جانب سے پاکستانی امداد منسوخ کرنے کا اعلان. پینٹاگون نے 30 کروڑ ڈالر کی امداد منسوخ کرنے کا حتمی فیصلہ